अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हो मेरी यूट्यूब फैमिली? अल्लाह करे आप सब खुश हो, आबाद हों। हम भी अल्लाह के फजल व करम से खुश हैं आपकी दुआओं के साथ। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। जी, तो आज का जो हमारा अमल है वो अल्लाह पर भरोसा और यकीन पुख्तगी का रखने का है। जैसा कि आजकल हालात हैं, सुबह कुछ है तो शाम के लिए परेशान है बंदा, अगर शाम है तो सुबह के लिए परेशान है। दरअसल कायनात में मैक्सिमम अल्लाह ताला ने हर चीज़ इतनी पैदा की है कि लातादाद, सिर्फ हमारा जो ईमान है वो पुख्ता होना चाहिए। अल्लाह पर अगर हम भरोसा रखें तो ऐसी कोई भी चीज़ नहीं जो हमें न मिल सके। तो अल्लाह पर भरोसे और यकीन रखते हुए एक ईमान अफरोज़ वाक़या आपकी हाज़िर खिदमत है, तो मुलाहिज़ा फरमाइएगा। एक कश्ती में 10-12 लोग सवार थे, सवारी कर रहे थे। इतने में तूफ़ान आया और सारे ही डूब गए। एक शख्स था जो एक तख्ते पर बच गया। उस तख्ते पर किसी मुश्किल के वो किनारे से आके लगा। शाम हो गई थी, कोई न था उसके पास, कुछ खाने पीने का भी सामान नहीं था। वो भूख से निढाल हो रहा था और सोच रहा था अब मैं कहाँ जाऊँ। अल्लाह पे भरोसा रखते हुए वो साहिल की तरफ चल दिया। चलते चलते दूर कहीं एक महलनुमा घर नज़र आया। जब उस घर की तरफ चलते चलते जहाँ पहुँचा, दरवाज़ा खटखटाया, लेकिन दरवाज़ा अंदर से खुला हुआ था। क्या देखे कि एक हसीन, बिल्कुल जन्नत की हूरों जैसी लड़की बैठी है। ताम ज़ेवरात, जवाहरात, वो जो चौफेर हूर जैसी लड़की बैठी हुई है। जैसा कि उसको भूख ने निढाल कर दिया था, पहुँचा और कहने लगा मुझे कुछ खाने को मिलेगा। इतने में उस लड़की ने देखा और कहने लगी तुम आप यहाँ कैसे आ गए? अच्छा, ये जल्दी शरबत पियो और यहाँ से चले जाओ। इतना लजीज, इतना प्यारा, जिसकी क्या बात करें। उसको शरबत का गिलास उसने दिया। उस शख्स ने वो शरबत पिया और कहने लगा मैं खाऊंगा भी। कहने नहीं, मैं एक जिन की गिरफ्त में हूँ और धूम धड़ाकर अगर वो जिन आ भी गया तो तुम्हें खा जाएगा, तुम्हें नुकसान पहुँचाएगा। उससे बेहतर है कि आप चले जाएं। वो शख्स मुस्कुरा कर कहने लगा नहीं, मुझे कुछ नहीं होगा, आप मुझे खाने के लिए कुछ दे दें। उसने कहा अच्छा, आप नहीं डरते तो जो चाहिए आप खा लीजिएगा। वो खा पी कर असीर हुआ। इतने में धूम धड़ाके आ गया जिन। तुम यहाँ कैसे आए हो? ये मेरा डेरा है, आप यहाँ नहीं बचेंगे, आज तो बच्चा तो गया। उसने कहा तू मुझे क्या मारेगा, मैं अल्लाह पे भरोसा और यकीन रखता हूँ। इतने में वही आयत जिसका वो विर्द करता था वो उसने पढ़ना शुरू की। पढ़ता रहा, इतने तक पढ़ता रहा, क्या देखे कि वो जिन तो राख का ढेर बन गया। जब वो जिन राख का ढेर बन गया तो उसके कहने लगा अब क्या कहती हो? उसने कहा जो ज़ेवरात हैं, जवाहिर हैं, उठाओ और मुझे अपने बाबा जान के पास लेके चलो। उसने कहा कौन सा बाबा है आपका? उसने कहा जो फलां फलां बादशाह है वो मेरा अब्बा जान है और वहाँ मुझे ले चलो। जो उठा सकते थे ज़ेवरात और जो हीरे जवाहिर, उन्होंने उठाए और गए साहिल की तरफ। सूरज डूबने वाला था, एक ही कश्ती थी, इसलिए वो जो कश्ती वाला था उसने कहा भाई आप कौन हो? ये लड़की आपकी क्या लगती है और कहाँ से आए हो, कहाँ जाना चाहते हो? उसने कहा भाई फलां फलां जो बादशाह है ये उसकी बेटी है और मैं ये अमानत उन तक पहुँचाने जा रहा हूँ।
اگر آپ نہیں اٹھائیں گے تو میں اس بادشاہ کو آپ کی شکایت لگا دوں گا۔ اس نے کہا نہیں ایسی بات نہیں ہے، اگر اس بادشاہ کی یہ بیٹی ہے تو میں آپ کو ضرور منزل مقصود تک پہنچاؤں گا۔ ان دونوں کو اٹھایا، چنانچہ اس بادشاہ کے محل تک پہنچایا، ساحل تک پہنچایا۔ پھر اس نے محل تک وہ لڑکی کو تو وہ راستہ دکھا ہوا تھا، اپنے بابا جان کی طرف لے کے گئی۔ اس شخص کو وہ پڑھتا رہا، آیت پڑھتا رہا قرآن پاک کی، جس کا اس نے عمل تھا۔ اتنے میں وہ جو چند لوگ تھے ان کے بڑے، اس نے کہا بھئی یہ جو لڑکی ہے کسی غیر مرد کے ساتھ اتنا عرصہ کٹھے رہی ہے، تو اس لیے ہم کیوں نہ اس سے نکاح کر دیں۔ لوگ کوئی بھی بات بھی کر سکتا ہے، وہی فلاں فلاں کی لڑکی فلاں شخص کے ساتھ آئی، اس کے ساتھ بچی کے ساتھ تو مسئلہ تھا، جن اٹھا کے لے گیا، یہ تو ایک اچھا شخص تھا جو ہمارے پاس ہماری بیٹی لے آیا۔ لیکن دنیا کی باتیں تو ہوتی رہتی ہیں، اس لیے ان باتوں کو ختم کر دیتے ہیں، ہم اس لڑکے کا اور اس لڑکی کا نکاح کر دیتے ہیں۔ آپس میں صلاح مشورہ کیا۔ اس کے بعد اس شخص کو کہا اب اتنی دیر تنہائی میں آپ دونوں کٹھے رہے ہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ صحیح نہیں ہیں، آپ صحیح نہ ہوتے تو کسی کی امانت ایسے نہیں پہنچاتے، آپ با اخلاق ہیں، با ادب انسان ہیں، لیکن ہم اپنی بچی کا رشتہ آپ کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں۔ اس نے کہا جی آپ کرنا چاہتے ہیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اس نے بھی اس شخص کو نکاح میں راضی کیا اور ان دونوں کا نکاح ہو گیا۔ اتنے میں سارے خوش ہو گئے، اس کو ہیرے جواہرات بھی مل گئے اور بہت اچھی اور پیاری بیوی بھی مل گئی، ان کی تو زندگی ہی سنور گئی۔ وہ کون سی آیت پڑھتا تھا قرآن پاک کی؟ وہ شخص سورہ طلاق کی جو آیت پڑھتا تھا، جس کا عمل رکھتا تھا، وہ حاضر خدمت ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ومن يتق اللہ یجعل لہ مخرجا ومن یرزقہ من حیث لا یحتسب ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ ان اللہ بالغ امرہ قد جعل اللہ لکل شیء قدرا۔ صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم ونحن علی ذلک من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ جی تو ناظرین، یہ ایمان افروز آج کا عمل جو میں نے آپ کو بتایا، بالکل عمل کر کے دیکھیے گا۔ یہ آیت 1000 بار روزانہ، ایسے تو لاتعداد اگر آپ پڑھ سکتے ہیں تو پڑھیں، نہیں تو 1000 بار روزانہ اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھیں۔ بہت ہی مجرب عمل ہے، دنیا میں سب سے بہترین عمل ہے، کر کے دیکھیے گا۔ اگر پسند آئے تو شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، کمنٹ کر کے بتائیے گا آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ تو اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔